हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के बबरकत पुरफजल और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। आज हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं जिसने हम सबको फिर यीशु मसीह में ये तौफीक अता किया कि हम उसके हजूर में आकर उसकी इबादत करें और उसकी परस्तश करें और उसकी तारीफ़ करें। इससे पहले कि हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श मोहतबर कलाम में से कुछ सीखें, हम तमाम उन अज़ीज़ों के लिए जो मुल्क पाकिस्तान में सैलाब के सबब से मुतासर हुए, इस दुनिया से कूच कर गए या बड़ी मुसीबत में, उनके लिए खुदा के ज़ुम्मे इल्तिजा करते हैं। खुदावंद उन सब ख़ानदानों को तसल्ली भी दे और उन तमाम अज़ीज़ों को जो बेघर हो चुके या मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इस वक्त मुसीबत ज़्यादा हैं, खुदावंद उनकी मदद फरमाए ताकि वो इस मुसीबत की घड़ी में अपने ज़िंदा खुदा की तरफ निगाहें जमाएं और उसी से अपने लिए हर तरह की मदद हासिल कर सके। और जहाँ तक हो सकता है कि एक ईमानदार होने के नाते से आप जिन लोगों तक रसाई हासिल कर सकते हैं उनकी मदद फरमाएं और उनके लिए दुआ भी करें और उनके लिए खुदावंद से बरकत चाहें। खुदावंद मुल्क पाकिस्तान के तमाम लोगों पर रहम और तरस खाए और इन तमाम वबाओं से, मुसीबतों से महफूज रखे। आइए आज हम खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे। जिस तरह इन दिनों में हमने कलाम मुक़द्दस को सीखना शुरू किया कि इंसान की ज़िंदगी के लिए एक रूहानी शख्स के लिए बपतिस्मा के तल्लुक़ से हम सीख रहे हैं कि बपतिस्मा की हमारी रूहानी ज़िंदगी के अंदर कितनी अहम ज़रूरत है। आइए पिछले दिनों मैंने कलाम मुक़द्दस में से मुक़द्दस मरकज़ की मार्फत लिखी गई अंजील और उसका 16वां बाब और उसकी 15वीं आयत से कलाम मुक़द्दस में से हमने इस सिलसिले का आगाज़ किया था। आइए हम इसी से अपना आज के पैगाम का भी आगाज़ करते हैं। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श मोहतबर कलाम में यूँ मरकूम है, और उसने उनसे कहा कि तुम तमाम दुनिया में जाकर सारी खलक के सामने अंजील की मुनादी करो। जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा, और जो ईमान ना लाए वो मुजरम ठहराया जाएगा। ईमान लाने वालों के दरमियान ये मोज़े होंगे, वो मेरे नाम से बदरूहों को निकालेंगे, नई नई ज़बानें बोलेंगे, सांपों को उठा लेंगे, और अगर कोई हलाक करने वाली चीज़ पिएंगे तो उन्हें कुछ ज़रर ना पहुँचेगा। वो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो अच्छे हो जाएंगे। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श मोहतबर ला तब्दील कलाम मुक़द्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। आमीन। यहाँ हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने आसमान पर उठाए जाने से पहले अपने शागिर्दों को एक बहुत बड़ा हुक्म जो था या एक बहुत बड़ी खिदमत उनके हाथों में सौंपी, और खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि जाओ सारी दुनिया के अंदर सारी खलक के लिए अंजील का पैगाम ले जाओ और सारी खलक के सामने अंजील की मुनादी करो। और पिछले दिनों हमने सीखा था कि अंजील है क्या। इसके तल्लुक़ से हमने सीखा था कि खुदावंद यीशु मसीह मेरे और आपके गुनाहों के लिए इस ज़मीन पर आए, इंसानी बदन को उन्होंने कबूल किया, इंसानी लुबादा ओढ़ा, इंसान बन गए, और फिर मेरे और आपके गुनाहों के लिए सलीब पर मसलूब हुए, मेरी और आपकी जान का कफ़ारा देने के लिए सलीब पर लटकाए गए, फिर मर गए और फिर तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। यही खुशखबरी है, यही अंजील है कि यीशु मसीह गुनहगारों के लिए मर गए, मसलूब हुए और फिर मुर्दों में से जी उठकर उन्होंने इंसान के लिए अबदी ज़िंदगी का इंतज़ाम किया। वो इंसान जो गुनाह के अंदर घिर चुका था, गुनाह का गुलाम हो चुका था, मौत के कब्ज़े में जा चुका था, खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी मौत के वसीला से, खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान का कफ़ारा देकर, खुदावंद यीशु मसीह ने अपने खून की कीमत देकर मुझे और आपको गुनाह की गुलामी से, शैतान के कब्ज़े से, मौत से आज़ाद करके अबदी ज़िंदगी फराहम की। खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया कि जाओ सारी खलक के अंदर जाकर
अंजील की मुनादी करो, खुशखबरी सुनाओ कि हर वो गुनहगार जो गुनाह के सबब से, गुनाह का गुलाम होने के सबब से इस दुनिया के अंदर मायूस है, नाउमीद है, बेदिल है और गुनाह की गुलामी ने उसे दबाया हुआ है, हर तरह के हालात उस पर गालिब हैं, शैतान और उसकी तमाम नापाक तस्वीरें जो है वो इंसान को मगलूब कर रही हैं। इन सारे हालात में खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया के अंदर एक ऐसा निजात दहिंदा बन कर आया है, और जो कोई भी उस पर ईमान लाता है वो हलाक नहीं होगा बल्कि वो हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनेगा। सो खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया कि जाओ सारी खलक के सामने अंजील की मुनादी करो, और जो इस खुशखबरी पर ईमान लाए, जैसे यूहन्ना के अंजील उसके 30 बाब की 16 आयत में लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपने इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। सो खुदावंद यीशु मसीह खुदा का बेटा इस दुनिया में इसलिए आया ताकि लोग हलाकत से और अबदी हलाकत से, जहन्नम की सज़ा से आज़ाद होकर हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बने। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह ने यूहन्ना के अंजील में फरमाया, जो मेरी बातें सुनता और मेरे भेजने वाले का यकीन करता है उस पर सज़ा का हुक्म नहीं, वो मौत से निकल कर ज़िंदगी में दाखिल हो गया है। सो खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाने के सबब से हम और उसके कलाम को अपनी ज़िंदगी में कबूल करने के सबब से हम मौत से निकल आते हैं। मौत का हम पर कोई इख्तियार नहीं रहता बल्कि हम हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बन जाते हैं। सो लिखा है, जो ईमान लाए, जो अंजील पर ईमान लाए, जो यीशु मसीह पर ईमान लाए, जो खुदा के बेटे पर ईमान लाए, जो खुदा की मोहब्बत को अपनी ज़िंदगी में कबूल कर ले, वो हलाक नहीं होगा बल्कि वो हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनेगा। लेकिन हम जानते हैं कि यहाँ दो बातें जो हैं वो खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाई कि जो सारी खलक के अंदर अंजील की मुनादी करो, और जो इस अंजील पर ईमान लाए, और लिखा है और बपतिस्मा ले। इसका मतलब है कि अंजील पर ईमान लाने के साथ साथ अमली सबूत के तौर पर अमली ईमान ये है कि हम यीशु मसीह को शख्सी तौर पर कबूल करने के बाद फिर हमें बपतिस्मा लेने की ज़रूरत है। अगरचे इस दुनिया के अंदर बहुत से ऐसे मुखालफ मसीह भी हैं जो खुदावंद यीशु मसीह की तालीम की मुखालफत करते हैं। कल मैं फेसबुक पर देख रहा था कि खादम जो है वो पानी के अंदर गया है और उसने लोगों को बपतिस्मा दिया और उसने इस वीडियो को अपलोड किया। सो जब लोगों ने देखा तो ये कैसा शख्स जो मसीह भी कहलाता है और उसने अपने आप को किसी तंजीम का लीडर भी बयान किया है, उसने इस कदर बड़े गलत किस्म के अल्फाज इस्तेमाल किए जिससे उस खादम की तौहीन भी की और खुदा के कलाम को रद्द करने की कोशिश भी की। और अगरचे हम जानते हैं कि निजात खुदावंद यीशु मसीह के खून के वसीले से है, निजात कफ़ारे के वसीले से है, लेकिन हम दूसरी तरफ ये भी देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने जो इरशाद आज़म हमें अता किया है उसमें ये है कि जाओ सारी दुनिया को शागिर्द बनाओ। जब हम मत्ती की इंजील पढ़ते हैं तो उसके 28वें बाब में 17 और 18वीं आयत में लिखा है कि जाओ कौमों को शागिर्द बनाओ और उन्हें खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्स के नाम से बपतिस्मा दो, और वो तालीम जो मैंने तुम्हें दी है उन लोगों को तालीम दो। सो हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने जब खुद फरमाया है कि जाओ कौमों को शागिर्द बनाओ, जो अंजील सुनाओ और जो ईमान लाता है उसे बपतिस्मा दो, इसका मतलब है कि बपतिस्मा जो है वो भी हमारी नजात में एक अहम किरदार उसका है, उसकी एक अहम हैसियत है, अहमियत है। सो क्योंकि जब खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया है तो उसका मतलब है जब हम खुदावंद यीशु मसीह के कलाम को मुकम्मल तौर पर अपनी ज़िंदगी में कबूल करते हैं तो ये हमारी नजात की तकमील है। सो हम देखते हैं कि मुख्तलिफ़ तरीक़ों से जब खुदावंद ने अपने लोगों पर इन भेदों को, इन मकाशफ़ों को खोला तो खुदा के खादमीन ने इस कलाम को लोगों तक पहुँचाया। खुदा की एक बड़ी खूबसूरत खादमा जिसने सारी ज़िंदगी अंजील की मुनादी की, और पिछले दिनों में देख रहा था वो तकरीबन 95 ईयर्स के करीब हैं, लेकिन वो अभी तक खुदा का कलाम सुनाते हैं। उस दिन वो मुकाशवा की किताब में से खुदा का कलाम पेश कर रही थी, तो एक बुजुर्ग खातून जिसने सारी ज़िंदगी इस दुनिया के अंदर अंजील की मुनादी की, जब उसे पाकिस्तान और इंडिया के अंदर बुलाया जाता था ताकि वो खिदमत करे तो
وہ کہتی مجھے کم از کم 3 دن جو ہے وہ دیے جائیں، کیونکہ میں ہاف گاسپل نہیں سنانا چاہتی بلکہ میں فل گاسپل سنانا چاہتی ہوں۔ اور فل گاسپل یہی ہے کہ لوگوں کو انجیل سناؤ اور لوگ نجات پائیں، لوگ توبہ کریں، نجات پائیں، اور پھر وہ بپتسمہ لیں۔ اور پھر وہ تیسرا دن یہ تھی خدا کے پاک روح کی معموری کے لیے، کہتی تھی کہ خدا کی پاک روح کی معموری جو ہے وہ ہماری زندگی میں ضروری ہے۔ جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ پطرس نے عید پینتیکوست کے روز جب منادی کی تو لکھا ہے کہ بہت سے لوگوں کے دلوں پر چوٹ لگی اور وہ آ کر کہنے لگے آئے بھائیو ہم کیا کریں کہ ہم نجات پائیں۔ سو اس وقت پطرس نے کہا تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں سے توبہ کرے اور گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے۔ سو اس کا مطلب ہے کہ یہاں پطرس نے ایک مکمل خوشخبری جو ہے وہ اس کے تعلق سے بیان کیا کہ جاؤ خوشخبری پر ایمان لاؤ اور توبہ کرو، نجات پاؤ، اور اس توبہ کی عمل میں، اس توبہ کے عمل میں آپ گناہوں کی معافی کے لیے جو خداوند یسوع مسیح نے ارشاد کیا ہے کہ خدا باپ بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ لو، تو بپتسمہ لیں۔ اور پھر روح القدس جو ہے وہ خداوند نے ہمیں ایک مفت میں گفٹ دیا ہے، اور ہمیں روح القدس کا انعام جو ہے وہ ملتا ہے جب ہم زندگی پاتے ہیں، نجات پاتے ہیں، تو پھر خداوند ہمیں پاک روح سے معمور کرتا ہے، اور پھر جیسے لکھا ہے ایمان لانے والوں کے درمیان میں موج ہوتے ہیں۔ پھر جب خدا کا پاک روح ہماری زندگی میں آتا ہے تو روح القدس کے وسیلہ سے مختلف قسم سے خدا معجزات کرتا ہے اور اپنے کلام کو سچا ثابت کرتا ہے۔ سو آج پھر ہم بپتسمے کی اہمیت پر غور کریں۔ سو خدا کی بندی اس بات پر زور دیتی تھی کہ ہمیں نجات پانے کے لیے توبہ کرنا ضروری ہے اور یسوع مسیح کو قبول کرنا ضروری ہے، اس کے خون پر ایمان لانے کی ضرورت ہے، خوشخبری کو اپنی زندگی میں قبول کرنے کی ضرورت ہے، اور پھر جس طرح یسوع مسیح نے کہا جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا۔ اس کا مطلب ہے نجات کی تکمیل کے لیے ہمیں خوشخبری پر ایمان لانا اور بپتسمہ لینا اہم ہے۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا جاؤ ساری دنیا کے اندر، ساری خلق کے اندر خوشخبری سناؤ، اور جو ایمان لائے بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا۔ سو بپتسمہ جو ہے یہ ہماری نجات کی تکمیل ہے، یا ارشاد اعظم کی تکمیل ہے، اور جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو یہ ایک مہر ہو جاتی ہے۔ خدا کے کلام کی طرف سے پاک روح جو ہے وہ ہماری نجات پر مہر کرتا ہے اس بپتسمہ کے وسیلے۔ پھر ہم اس میں سے بہت سی ایسی باتیں دیکھتے ہیں کہ بپتسمہ جو ہے یہ خداوند یسوع مسیح کی موت میں شمولیت کا بھی نشان ہے۔ جب ہم پولس رسول کا خط پڑھتے ہیں رومیوں کے نام میں تو ہم دیکھتے ہیں کہ رومیوں کے خط میں لکھا ہے 6 باب میں، رومیوں کا خط 6 باب جب ہم پڑھتے ہیں تو اس کے اندر لکھا ہے کیا تم نے 6 باب کی 33 آیت میں لکھا ہے کیا تم نہیں جانتے کہ ہم جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا تو اس کی موت میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا، بس موت میں شامل ہونے کے بپتسمہ کے وسیلہ سے ہم اس کے ساتھ دفن ہوئے، تاکہ جس طرح مسیح باپ کے جلال کے وسیلہ سے مردوں میں سے جلایا گیا اسی طرح ہم بھی نئی زندگی میں چلیں۔ سو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا بندہ پولس رسول کہتا ہے کہ کیا تم نہیں جانتے، اس کا مطلب ہے کہ تمہیں اس بات کا علم ہونا ضروری ہے، تمہیں یہ جاننا ضروری ہے کہ جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا، اس کا مطلب ہے جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو ہم یسوع مسیح میں شامل ہوتے ہیں، اس کے حکموں کو قبول کرنے کے سبب سے، اس کی تعلیم کو قبول کرنے کے سبب سے ہم خداوند یسوع مسیح میں شامل ہو جاتے ہیں، ہم اس کے روحانی بدن کا حصہ بن جاتے ہیں، ہم اس کی کلیسیا میں شامل ہو جاتے ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ کلیسیا جو ہے زمین پر خداوند یسوع مسیح کا بدن ہے، اور جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو جس طرح کلام مقدس میں پڑھتے ہیں کہ خداوند خدا نے ابراہیم کو ایک حکم دیا کہ تم میں سے ہر ایک فرزند نارینہ کا ختنہ کیا جائے، اور یہ ختنہ جو تھا یہ قوم بنی اسرائیل کے اندر شمولیت کا ایک نشان تھا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں نئے عہد نامہ میں ختنہ کی اہمیت جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، بلکہ یہاں یسوع مسیح کا خون اور اس کو قبول کرنا اور پھر بپتسمہ لینا جو ہے یہ کلیسیا کے اندر یا مسیح کے بدن میں اندر شمولیت کا نشان ہے۔
سو جب ہم توبہ کرتے ہیں اور بپتسمہ لیتے ہیں، بہت سے لوگوں نے اس زمین پر مختلف تنظیموں نے بچے کا بپتسمہ اس لیے شروع کیا کہ انہوں نے کہا کہ یہ ختنہ ختم ہو کر یہ ختنے کی جگہ پر ہے۔ اگرچہ یہ ختنے کی جگہ پر ہمیں نظر تو آتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں خداوند یسوع مسیح نے اس کی ایک ترتیب بیان کی ہے، اور ترتیب میں یہ ہے کہ پہلے ہمیں خوشخبری کو قبول کرنا ہے، اور جب تک ہم اس خوشخبری کو قبول کر کے اپنے گناہوں کا اقرار نہیں کرتے، ہم ایمان نہیں لے آتے، ہم اس قابل نہیں بن جاتے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کی باتوں کو سمجھ سکیں یا اس کی تعلیم کو سمجھ سکیں، تو اس وقت تک جو بپتسمہ ہے وہ ہماری زندگی میں کوئی اہمیت نہیں رکھتا۔ اس لیے جیسے خداوند یسوع مسیح نے فرمایا ہے کہ جو ایمان لائے، اس کا مطلب پہلے ایمان لانا اور پھر بپتسمہ لینا ہے۔ اگر ہم ایمان لے آتے ہیں تو پھر بپتسمہ جو ہماری زندگی میں اہمیت رکھتا ہے۔ جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ حبشی خوجہ جب جا رہا تھا تو یسوع نبی کا صحیفہ جو پڑھ رہا تھا 53 باب میں، اور جب خداوند نے استفنس سے کہا، فلپس سے کہا کہ تو اس کی طرف جا، خدا کا روح سے لے گیا، تو وہاں فلپس نے اس سے پوچھا کہ جو کچھ تو پڑھتا ہے کیا اسے جانتا بھی سمجھتا بھی؟ اس نے کہا جب تک کوئی مجھے نہ سمجھائے میں کیسے سمجھ سکتا ہوں؟ پھر خدا کے بندہ نے فلپس نے اسے اس بات کو سمجھایا کہ یہ یسوع نبی جو ہے یہ خداوند یسوع مسیح کی موت کے تعلق سے بات کر رہا ہے اور اس کے اس دنیا میں آنے کے مقصد کو بیان کر رہا ہے۔ تو پھر جب اس کو یہ ساری تعلیم دی گئی تو پھر فلپس نے اسے بپتسمہ کے متعلق بھی بیان کیا۔ پھر اس نے دیکھا کہ ایک جگہ پر آیا اور وہاں پانی بھی موجود ہے، تو اس نے کہا یہاں پانی بھی موجود ہے، اور وہ کہتا ہے کہ اب مجھے کون سی چیز روک سکتی ہے کہ میں بپتسمہ نہ لوں؟ تو اس نے کہا کہ اگر تو اس بات کا اقرار کرتا ہے، یسوع مسیح پر ایمان لاتا ہے، اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، تو بپتسمہ لے سکتا ہے۔ سو اس سے پہلے کہ ہم بپتسمہ لیں، ہمیں خداوند یسوع مسیح کو پہچاننے کی ضرورت ہے کہ وہ خدا کا بیٹا ہے، اور اس دنیا میں وہ اس لیے آیا تاکہ ہم نجات پا سکیں، اور جب ہم ایمان لاتے ہیں تو پھر ہم بپتسمہ لیتے ہیں۔ سو بچوں کے بپتسمہ کی اہمیت کلام مقدس میں ہمیں بیان نہیں کرتی کہ ہمیں بچوں کو بپتسمہ دینا چاہیے، لیکن اگرچہ جس طرح کے خدا نے ابراہیم کو حکم دیا، اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے بھی اپنے شاگردوں کو حکم دیا کہ جاؤ ساری دنیا کے اندر انجیل کی منادی کرو۔ سو ہم دیکھتے ہیں کہ بپتسمہ کی ایک بہت بڑی اہمیت، اور اس میں لکھا ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح میں شامل ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے ہم اس کے روحانی بدن میں، کلیسیا میں، جو زمین پر ایک عمارت تعمیر ہو رہی ہے اور اس پر اینٹ رکھی جا رہی ہے، اور اس طرح یہ عمارت تعمیر ہو رہی ہے، اور ایک دن آئے گا جب یہ عمارت مکمل ہو جائے گی تو خداوند یسوع مسیح آئیں گے اور وہ بادلوں پر آئیں گے، اور کلیسیا خداوند یسوع مسیح کا بدن جو سو گیا یسوع مسیح میں وہ جی اٹھیں گے، اور جو زندہ ہوں گے وہ بدل جائیں گے اور آسمان پر خداوند یسوع مسیح کا استقبال کریں گے۔ سو یہاں بات یہ ہے کہ بپتسمہ جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کے بدن میں شامل ہونا اور اس کی موت کی نشاندہی ہے۔ جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں، پانی کے اندر جاتے ہیں، تو جس طرح خداوند یسوع مسیح مر گیا اور دفن ہوا، قبر کے اندر گئے، اسی طرح ہم جب پانی کے اندر چاہ جاتے ہیں تو اس سے مراد یہ بھی ہے کہ ہمیں مکمل طور پر پانی کے اندر جانے کی ضرورت ہے تاکہ وہ موت کا ظاہری نشان ہماری زندگی میں بپتسمہ کے وسیلہ سے پورا ہو سکے۔ سو جب ہم پانی میں جاتے ہیں تو مکمل طور پر ہمیں پانی کے اندر دفن ہونے کی ضرورت ہے تاکہ ہم یسوع مسیح کی موت کی مشابت کو حاصل کر سکیں۔ اس لیے لکھا ہے کیا تم نہیں جانتے کہ ہم جتنوں نے مسیح یسوع میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا تو اس کی موت میں شامل ہونے کا بپتسمہ لیا، پس موت میں شامل ہونے کے بپتسمہ کے وسیلہ سے ہم اس کے ساتھ دفن ہوئے۔ اس کا مطلب جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو ہم یسوع مسیح کے ساتھ پیرلل، جس طرح یسوع مسیح دفن ہو گئے ہم پانی میں دفن ہو جاتے ہیں، تاکہ جس طرح مسیح باپ کے جلال کے وسیلہ سے مردوں میں سے جلایا گیا، یعنی خداوند یسوع مسیح جب مردوں میں سے جلایا، اس کا مطلب ہے یسوع مسیح کو جب مردوں میں سے جی اٹھے تو لکھا ہے اسی طرح ہم بھی نئی زندگی میں چلیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جس طرح خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے جٹھے، ہم بپتسمہ جب پانی میں لیتے ہیں، پانی میں دفن ہوتے ہیں، اور پھر جب باہر آتے ہیں تو ہم ایک نئی زندگی لے کر آتے ہیں۔ پاک روح ہمیں ایک نئی پیدائش دے دیتا ہے، تو اس کو ہم نئے سرے سے پیدا ہونا بھی کہتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح میں ہم نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں اور ایک نیا جنم ہمیں ملتا ہے، اور ہماری پرانی انسانیت جو ہے وہ اس پانی میں
खुदावंद यीशु मसीह की मौत के वसीला से दफन हो जाती है, पुरानी इंसानियत ख़त्म हो जाती है और हम एक नए इंसान बनकर जब पानी से बाहर आए तो एक नए इंसान बनकर इस ज़मीन पर एक फ़तहमंद ज़िंदगी गुजारने के लिए खुदावंद हमें अपने फजल में छुपा लेता है। सो यहाँ हम देखते हैं कि खुदावंद बपतिस्मा जो है ये हमारी नजात के लिए एक ऐसा निशान है जो खुदावंद यीशु मसीह की मौत का इजहार है कि जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह मेरे और आपके गुनाहों के लिए मर गया और फिर दफन हुआ, इसी तरह हम भी बपतिस्मा के वसीला से अपने गुनाहों के सबब से मर जाते हैं और रास्तबाजी के सबब से जी उठते हैं। सो खुदावंद यीशु मसीह की रास्तबाजी जो है वो हमारे अंदर ज़ाहिर होना शुरू हो जाती है। सो बपतिस्मा जो है ये खुदावंद यीशु मसीह की मौत में शामिल होने का निशान भी है। सो इस तरह मेरे और आपके लिए बपतिस्मा की अहमियत बड़ी ये है कि हम खुदावंद यीशु मसीह की मौत में शामिल होते हैं और इस तरह हम खुदा की रास्तबाजी को भी पूरा करते हैं। हम देखते हैं कि जब खुदावंद यीशु मसीह यूहन्ना के पास जाते हैं तो यूहन्ना खुदावंद यीशु मसीह को कहता है कि मैं तो खुद तुझसे बपतिस्मा लेने का मुताज हूँ, लेकिन तू मेरे पास बपतिस्मा लेने के लिए आया। लेकिन वहाँ यीशु मसीह के वो अल्फाज आप सबको याद होंगे जब यीशु मसीह ने कहा कि हमें यूं ही खुदा की रास्तबाजी को पूरा करना है। इसका मतलब है खुदावंद यीशु मसीह ने जब बपतिस्मा लिया तो उसने इसको खुदा की रास्तबाजी से मुशाबत दी कि हमें इसी तरह खुदा की रास्तबाजी को पूरा करना है। सो जब मैं और आप भी बपतिस्मा लेते हैं तो इसका मतलब है हम खुदा की रास्तबाजी में जो यीशु मसीह है उसमें शामिल हो जाते हैं। हम खुदा की रास्तबाजी को अपनी ज़िंदगी में ले लेते हैं, हम खुदा के कलाम की तालीम को अपनी ज़िंदगी में ले लेते हैं। इस तरह हमारी ज़िंदगी से पुरानी इंसानियत जो है वो दफन हो जाती है और हम खुदावंद यीशु मसीह में एक नए इंसान बन जाते हैं। सो कलाम मुक़द्दस में हमें बहुत से ऐसे हवाला जात मिलते हैं जब हम देखते हैं कि हम खुदावंद यीशु मसीह के साथ दफन होते हैं। जब हम कुलसियों का ख़त पढ़ते हैं, पौलुस रसूल का कुलसियों के नाम ख़त और उसका दूसरा बाब, तो उसकी 12वीं आयत में लिखा है, और उसी के साथ बपतिस्मा में दफन हुए और इसमें खुदा की कुव्वत पर ईमान लाकर जिसने उसे मुर्दों में से जलाया उसके साथ जी भी उठे। और उसने तुम्हें भी जो अपने कसूरों और जिस्म की नामख्तूनी के सबब से मुर्दा थे उसके साथ ज़िंदा किया और हमारे सब कसूर माफ़ किए। सो ये हम देखते हैं कि जब हम खुदावंद यीशु मसीह के साथ बपतिस्मे उसकी रास्तबाजी को बपतिस्मे के वसीला से पूरा करते हैं तो लिखा है जिसने उसे मुर्दों में से जला उसके साथ जी भी उठे। इसका मतलब है जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो हम यीशु मसीह की मौत में शामिल होने के साथ साथ हम एक नई ज़िंदगी में जी उठते हैं। पुरानी इंसानियत हमारी ख़त्म हो जाती है और हम यीशु मसीह के मुर्दों में से जलाए जाने की मुशाबत में गुनाह के सबब से मर कर रास्तबाजी के सबब से ज़िंदा किए जाते हैं। और फिर लिखा उसने तुम्हें भी जो अपने कसूरों और जिस्म की नामख्तूनी के सबब से मुर्दा थे, हम गुनाह के सबब से मुर्दा थे और हम नामख्तूनी के सबब से एक ऐसी हालत में मुर्दा हालत में थे, लिखा उसके साथ ज़िंदा किया और हमारे सब कसूर माफ़ किए। वो हमें ज़िंदा भी करता है और हमारे कसूरों से हमें माफ़ी भी मिल जाती है। हम एक नई ज़िंदगी में ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देते हैं। सो जब हम उसकी मौत में शामिल होते हैं तो फिर खुदावंद ये चाहता है कि हम उसी में ज़िंदगी गुजारें और पुरानी इंसानियत जो है उसको छोड़कर एक नई इंसानियत में ज़िंदगी गुजारें। जब हम कलाम मुक़द्दस में और मतालिया करते हैं तो कुलसियों के ख़त जब हम पढ़ते हैं तो कुलसियों के ख़त में तीसरे बाब में जब हम जाते हैं तो वहाँ लिखा है, बस जब तुम मसीह के साथ जलाए गए तो आलम बाला की चीज़ों की तलाश में रहो जहाँ मसीह मौजूद है और खुदा की दाहिनी तरफ बैठा है। आलम बाला की चीज़ों के ख्याल में रहो ना कि ज़मीन की चीज़ों के, क्योंकि तुम मर गए और तुम्हारी ज़िंदगी मसीह के साथ खुदा में पोशीदा है। जब मसीह जो हमारी ज़िंदगी है ज़ाहिर किया जाएगा तो तुम भी उसके साथ जलाल में ज़ाहिर किए जाओगे। यह एक बहुत ज़िंदा खूबसूरत उम्मीद हमें मिलती है कि खुदावंद का बंदा कहता है कि जब हम मसीह के साथ जलाए गए,
اس کا مطلب ہے یسوع مسیح کو قبول کرنے کے سبب سے، اس کی راست بازی کو پورا کرنے کے سبب سے ہم موت سے نکل آتے ہیں اور ہم زندگی میں داخل ہو جاتے ہیں۔ ہم نئی پیدائش کے غسل کے سبب سے زندہ کیے جاتے ہیں، پرانی انسانیت دفن ہو جاتی ہے، ہم ایک نئے انسان کے حیثیت سے زندہ کیے جاتے ہیں۔ تو کہتا ہے کہ اب جب ہم نئے بن جاتے ہیں، نئے انسان بن جاتے ہیں، تو لکھا پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو وہ سب نئی ہو گئیں۔ اب جو مسیح یسوع میں، رومیو کے کرنتھیوں خط دوسرے خط میں 7ویں باب میں لکھا ہے، اب جو مسیح یسوع میں ہے وہ نیا مخلوق، 5ویں باب کی 7ویں آیت میں لکھا ہے، اب جو مسیح یسوع میں وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو وہ سب نئی ہو گئی۔ تو خداوند ہمیں ایک نئی زندگی دے دیتا ہے، تو اب وہ کہتا ہے کہ ہمیں پرانی چیزوں کی خواہشات نہیں کریں۔ اس دنیا کے اندر جسم میں زندگی نہیں گزارنی، لکھا ہے پس جب تم مسیح کے ساتھ جلائے گے تو عالم بالا کی چیزوں کی تلاش میں رہو جہاں مسیح موجود ہے اور خدا کی دائنی طرف بیٹھا ہے۔ عالم بالا کی چیزوں کے خیال میں رہو، نہ کہ زمین پر کی چیزوں کے، کیونکہ تم مر گئے اور تمہاری زندگی مسیح کے ساتھ خدا میں پوشیدہ ہے۔ اب جب ہم ایمان میں زندگی گزارتے ہیں تو اب ہماری زندگی جو ہے وہ مسیح کے وسیلہ سے خدا میں پوشیدہ ہو جاتی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم ظاہری طور پر تو انسان نظر آتے ہیں، لیکن اگر ہم حقیقت میں یسوع مسیح کو ہم نے قبول کر لیا اور بپتسمہ کے وسیلے اس کی راست بازی کو اپنی زندگی میں لے لیا ہے تو ہماری پرانی انسانیت ختم ہو گئی ہے۔ اب ہماری نئی زندگی جو ہے یسوع مسیح کے وسیلہ سے خدا باپ میں پوشیدہ ہے۔ اس کا مطلب ہماری اب روحانی زندگی ظاہری طور پر ایسی ہے کہ ہم خداوند میں پوشیدہ ہے ہماری زندگی، اور ہمارے اندر ایک ایمان ہے کہ یسوع مسیح جلد آنے والا ہے اور وہ ہمیں آسمان پر لے جائے گا۔ اس لیے لکھا ہے کہ تمہاری زندگی مسیح کے ساتھ خدا میں پوشیدہ ہے۔ جب مسیح جو ہماری زندگی ہے، اس کا مطلب ہے اب مسیح ہماری زندگی ہے۔ جس طرح پولس رسول کہتا ہے غلطیوں کے خاتمے، اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ جب ہم یسوع مسیح میں مر جاتے ہیں، روحانی زندگی میں ہم اپنی پرانی انسانیت کو چھوڑ دیتے ہیں، ایک نئے انسان بن جاتے ہیں، اب کہتا ہے اب میں زندہ نہ رہا۔ اس کا مطلب ہے اب ہماری پرانی انسانیت جو ہے وہ ہمارے اندر زندہ نہیں ہے، بلکہ مسیح ہماری زندگی سے ظاہر ہوتا ہے۔ اس کا کردار، اس کا مزاج، اس کی باتیں، اس کی خوبیاں، اس کے اعمال، اس کے کام ہماری زندگی سے ظاہر ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ اس لیے کہتا ہے جب مسیح جو ہماری زندگی ہے ظاہر کیا جائے گا تو تم بھی اس کے ساتھ جلال میں ظاہر کیے جاؤ گے۔ اس کا مطلب جب یسوع مسیح جو ہے اپنے جلال میں آئے گا تو ہم بھی نئی زندگی میں اس کے جلال میں شامل ہو کر ایک جلالی زندگی گزارنے کے لیے خدا کے حضور میں ظاہر ہوں گے، اور خداوند ہمارے وہ بدن جو اس زمین پر ہوں گے ان کو ختم کر کے ہمیں جلالی بدن دے گا اور ہم اس کے جلال میں ظاہر ہوں گے۔ سو آج ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں، خدا کا کلام ہمارے لیے ہر طرح کے لیے روشنی ہے، چراغ ہے، یہ ہماری رہنمائی کرتا ہے، اور جب ہم خدا کے کلام کی سچائیوں کو اپنی زندگی میں قبول کر لیتے ہیں اور لے لیتے ہیں تو یہ ہماری زندگی کے اندر ایک بہت بڑا کام کرتا ہے۔ خدا کا کلام ہمیں باعث برکت بنا دیتا ہے۔ سو بپتسمہ کے وسیلے سے ہم خداوند یسوع مسیح کی موت میں شامل ہوتے ہیں، ہم خدا کے کلام کی تعمیل کرتے ہیں اور ہم خدا کی تابع داری کرتے ہیں، یسوع مسیح کے حکموں کی تابع داری کرتے ہیں، ہم فرمانبرداری کرتے ہیں۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ تیسری بات جو ہے کہ ہم اس کی راست بازی میں شامل ہوتے ہیں، اور پھر یہ ایک خداوند یسوع مسیح کی موت میں شامل ہونے کا ظاہری نشان ہے۔ اور پھر ایک اہم بات جو ہے وہ بپتسمہ کے ہم اعلانیہ اقرار کرتے ہیں کہ ہم اب شیطان کے غلام نہیں رہے، اب ہم شریعت کے غلام نہیں رہے، اب ہم دنیاوی زندگی گزارنے کے لیے نہیں بلکہ ہم ایک روحانی شخص بن گئے ہیں، ہماری پرانی انسانیت ختم ہو گئی ہے، ہم ایک نئے انسان کی حیثیت سے اس زمین پر زندگی گزارتے ہیں۔ پہلے ہم گناہ کے سبب سے گناہ کے اندر زندگی گزارتے تھے، ہم گناہ کے غلام تھے، لیکن اب یسوع مسیح میں زندہ کیے گئے ہیں، اب یسوع مسیح پر ایمان لانے کے سبب سے پرانی انسانیت ختم ہو گئی ہے، اب ہم ایک نئے مخلوق کی حیثیت سے زندگی گزارتے ہیں۔ تو یہ ایک ظاہری اعلان بھی ہے کہ میں خداوند کا بندہ ہوں، میں خداوند کی بندی ہوں، میں یسوع مسیح کے لہو سے دھل چکا ہوں، میں یسوع مسیح کے لہو سے دھل چکی ہوں، اور مجھے خداوند نے یسوع مسیح کے وسیلہ سے اپنے اندر پوشیدہ زندگی دے دی ہے۔ اب میں زندہ نہیں رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ سو خداوند ہم سب کو فضل و توفیق دے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں شخصی نجات دہندہ کے طور پر قبول کریں، گناہوں سے توبہ کریں اور
खुदावंद यीशु मसीह के इरशाद आज़म के तामील के लिए, हम गुनाहों की माफ़ी के लिए खुदा बाप, बेटे रूह कुद्स के नाम से पानी में बपतिस्मा लें, और फिर रूह कुद्स के लिए खुदावंद के हुज़ूर में दुआ करें कि पाक रूह की मामूरी हमें मिल जाए और हम रूह के वसीला से इस ज़मीन पर एक फ़तहमंद ज़िंदगी गुजार सकें। सो खुदावंद आप सबको आज इस कलाम के वसीला से बरकत दे, और वो लोग जिन्होंने अभी तक तौबा नहीं की, अपने गुनाहों से तौबा करें, अपने गुनाहों का इकरार करें और आज यीशु मसीह को शख्स जादिदा कबूल करें। और उसके बाद अगर आपने बपतिस्मा नहीं लिया तो ये नई बात नहीं है कि ये काम मेरा रह गया, वो काम मैं नहीं कर सकूँगा, वो नहीं। खुदावंद हमें इस ज़मीन पर फ़तहमंद ज़िंदगी गुजारने के लिए वो फजल देता है, वो तौफीक देता है कि हम किस तरह इस ज़मीन पर ज़िंदगी गुजार सकते हैं। अब ये मेरी और आपकी फ़िक्र नहीं रही कि हम कैसे ज़िंदगी गुजारेंगे, हम कैसे एक ईमानदार शख्स से कैसे हम गुनाह पर गालिब रहेंगे, क्योंकि खुदा का पाक रूह जो है वो हमें गुनाह पर गालिब आने के लिए गलबा अता करता है। और खुदा का पाक रूह है जो हमारी रहनुमाई करता है कि हम किस तरह आगे बढ़ सकते हैं, किस तरह यीशु मसीह में कायम रह सकते हैं, उसके कलाम पर अमल कर सकते हैं। तो पाक रूह हमारी रहनुमाई मदद करता है। फिर खुदा की ज़िम्मेदारी बन जाता है। जब हम अपने आप को खुदा के हाथ में दे देते हैं तो फिर हम खुदा की ज़िम्मेदारी में आ जाते हैं और खुदा हमें फजल तौफीक देता है। लेकिन इस वक्त जो ज़रूरी बात है वो ये है, गुनाह से तौबा करें, गुनाह का इकरार करें, और फिर खुदा बाप, बेटे रूह कुद्स के नाम से बपतिस्मा लें, जिस तरह खुदा ने मत्ती की इंजील में यीशु मसीह ने फरमाया, जाओ कौमों को शागिर्द बनाओ और उन्हें खुदा बाप, बेटे रूह कुद्स के नाम से बपतिस्मा दो। और फिर जिस तरह पतरस ने कहा, हम में से हर एक अपने गुनाहों से तौबा करे और गुनाहों की माफ़ी के लिए यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा ले, तो तुम रूह कुद्स के नाम में पाओगे। सो ज़रूरी है कि अगर आपने तौबा नहीं की, तौबा करें, इकरार करें कि यीशु मसीह मेरा निजात देंदा है, और फिर पानी से बपतिस्मा लेकर खुदावंद की रास्तबाजी को अपनी ज़िंदगी पूरा करें और उसकी मौत में मशाबत हासिल करें। और फिर जिस तरह वो मुर्दों में से जी उठा, रूहानी तौर पर एक ज़िंदा की हैसियत से ज़िंदगी गुजारें, मुर्दा की हैसियत से नहीं। गुनाह की गुलामी मुर्दा हैसियत है, लेकिन जब हम यीशु मसीह को कबूल कर लेते हैं, एक ज़िंदा शख्स की हैसियत से हम ज़िंदगी गुजारते हैं। ये रूहानी ज़िंदगी है। सो खुदावंद आप सबको बरकत दे और खुदावंद इस कलीसिया को बरकत दे। खुदा अपने खादम पास्टर लतीफ़ को हर तरह से जिस्मानी तौर पर सेहत तंदुरुस्ती दे, ताकि खुदा का खादम इसी तरह खुदावंद के कलाम में ज़ोरावर हो और ये कलीसिया खुदावंद का बदन जो है हर रोज़ तरक्की करे, और खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल। आमीन।